अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज़ शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम की नाफरमानियाँ और उनको अल्लाह ताला ने किस अज़ाब में जकड़ा, ये मैं आपके साथ शेयर करूँगी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दो कौमों की तरफ रसूल बनाकर भेजा था। हज़रत कतादा रज़ियल्लाहु अन्हा का कौल है कि अल्लाह पाक ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को अस्हाब ईका की तरफ भी मबूस फरमाया था और अहले मदियन की तरफ भी। अस्हाब ईका तो अबर से हलाक किए गए और अहले मदियन ज़लज़ला में गिरफ्तार होकर और एक होलनाक आवाज़ से हलाक हुए। आप हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम में शिर्क के अलावा भी जो गुनाह आम थे उनमें से एक नाप तोल में कमी करना और दूसरा लोगों को उनकी चीज़ें कम करके देना और तीसरा लोगों को शुएब अलैहिस्सलाम से दूर करने की नाकाम कोशिशें करना था। हज़रत शुएब ने अपनी कौम को नाप तोल में कमी करने और लोगों को उनकी अशिया घटा कर देने से मना किया और आपने उन्हें ज़मीन में फसाद करने से रोका। आप शुएब अलैहिस्सलाम की मदियन को तबलीग आपने की। मदियन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के कबीले का नाम है और इनकी बस्ती का नाम भी मदियन था। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, और मदियन की तरफ इनके हम कौम शुएब को भेजा हमने, उन्होंने फरमाया, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो और इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। बेशक तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से रोशन दलील आ गई, तो नाप और तौल पूरा पूरा करो। उन लोगों को उनकी चीज़ें कम करके ना दो और ज़मीन में इसकी इस्लाह के बाद फसाद ना फैलाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। और ईका झाड़ी को कहते हैं। इन लोगों का शहर सरसब्ज जंगलों और हरे भरे दरख्तों के दरमियान था। अल्लाह पाक ने इन लोगों की हदायत के लिए हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने आपको झुठला दिया और कहा, अगर तुम सच्चे हो तो हम पर आसमान का कोई टुकड़ा गिरा कर हमको हलाक कर डालो। इसके बाद इस कौम पर खुदावंद ताला ने उनका अल्लाह ताला का काहिराना अज़ाब आ गया। और वह अज़ाब क्या था? हदीस में है कि अल्लाह पाक ने इन लोगों पर जहन्नुम का एक दरवाज़ा खोल दिया, जिससे पूरी आबादी में शदीद गर्मी और लू की हरारत और तपिश फैल गई और बस्ती वालों का दम घुटने लगा। तो वो लोग अपने घरों में घुसने लगे और अपने ऊपर पानी का छिड़काव करने लगे, मगर पानी और साया से इन्हें कोई चैन और सुकून नहीं मिलता था और गर्मी की तपिश से इनके बदन झुलसे जा रहे थे। फिर अल्लाह पाक ने एक बदली भेजी जो शामियाने की तरह पूरी बस्ती पर छा गई और इसके अंदर ठंडक और फरत बख्श हवा थी। ये देखकर सब घरों से निकलकर इस बदली के शामियाने में आ गए। जब तमाम आदमी बदली के नीचे आ गए तो अल्लाह की तरफ से एक शदीद ज़लज़ला आया और आसमान से आग बरसी, जिसमें सब के सब टिड्डियों की तरह तड़प तड़प कर जल कर मर गए। इन लोगों ने अपनी सरकशी से ये कहा था कि ए शुएब, हम पर आसमान का कोई टुकड़ा गिराकर हमको हलाक कर डालो। और चुनाचा वही अजाब इस सूरत में सरकश कौम पर आ गया और सबके सब जल कर राख का ढेर बन गए। बाज़ मुफस्सरीन लिखते हैं कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम अल्लाह के बहुत बरगज़ीदा नबी थे। आपका ताल्लुक़ कबीला मदियन से था। मदियन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम था। इसी मुनासबत से इस कबीला का नाम मदियन पड़ गया। और मदियन बिन इब्राहीम अपने सौतेले भाई के साथ हिजाज मुक़द्दस में आबाद हो गए। इनके ख़ानदान ने बहुत तरक्की की और रफ्ता रफ्ता ये एक बहुत बड़ा कबीला बन गया। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम इसी कबीले के एक निहायत बरगज़ीदा फ़र्द और एक नबी बरहक थे। आपके नाम की मुनासबत से इस कौम को कौम शुएब कहा जाने लगा। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने नबी बनाकर मदियन में मबूस फरमाया तो पूरी कौम बदअमालियों में मसरूफ़ थी। नंबर 1, वो कुफ्र इख्तियार कर चुके थे और डाका ज़नी इनका महबूब मशग़ला था। अगरचे वो अमीर कबीर थे और ऐसा दौलत हासिल करने के लिए उन्हें नहीं बल्कि काफ़िला वालों पर अपनी दहशत तारी करने के लिए वो चोरी और डकैती किया करते थे। अहले मदियन ईका नामी एक दरख्त की पूजा करते थे। ये एक बहुत बड़ा दरख्त था
اور اس کے آس پاس بکثرت درخت موجود تھے، ان میں بت پرستی اور مشرکانہ رسوم و عقائد عام ہو چکے تھے۔ وہ پوری طرح اللہ کے احکام کو بھول چکے تھے، اور ایک بڑی بددیانتی جو وہ کرتے تھے کہ وہ ناپ تول میں کمی کرنے کے عادی تھے۔ یہ لوگ جب لیتے تو پورا مال لیتے، لیکن جب فروخت کرنے کی باری آتی تو اس میں کمی کر دیتے تھے۔ خاص طور پر اگر وہاں کوئی قافلہ آ جاتا تو اس قافلے والوں کو کم ناپ تول سے لوٹ لیا کرتے تھے۔ نمبر 5، ان کے دل غرور سے بھرے تھے۔ وہ اپنی خوشحالی، دولت کی فراوانی، باغات اور زمینوں کی زرخیزی اور شادابی کو اللہ کی عطا نہیں بلکہ اپنا ہنر خیال کرتے تھے، اپنی محنت سمجھتے تھے کہ یہ سب کچھ ان کو انہی کی وجہ سے ملا ہے، اور ناشکری کرتے تھے، اور وہ اپنے غلط کاموں پر شرمندہ یا نادم ہونے کی بجائے فخریہ طور پر ایک دوسرے سے اپنی برائیاں بیان کرتے تھے کہ انہوں نے کس طرح بے ایمانیاں کی۔ حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کے خطاب سے بھی یاد کیا جاتا ہے۔ آپ بہت فصیح و بلیغ خطاب فرماتے تھے، جبکہ عام گفتگو میں بھی شائستہ اور فصیح تھے۔ آپ کی آواز میں اس قدر اثر تھا کہ جب آپ خطاب فرماتے تو اس مجلس میں موجود ہر شخص تک آپ کی آواز پہنچ جاتی۔ جو بھی ایک مرتبہ آپ کا خطاب سن لیتا وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہتا تھا۔ خطاب کے دوران آپ کے چاروں طرف لوگ جمع ہو جاتے اور آپ کی ہر بات کو ذوق و شوق سے سنتے تھے۔ آپ کی باتوں میں اس قدر اثر تھا کہ وہ لوگ جو آپ پر ایمان نہیں لائے تھے وہ بھی خطاب کے دوران آپ کے پاس موجود رہا کرتے تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی ایک اور خصوصیت یہ تھی کہ اس قدر بہرا روی کے معاشرے میں آپ کو مبعوث کیا گیا، اس معاشرے کے درمیان بھی آپ نہایت متقی اور بہت اعلیٰ اخلاق کے پیکر تھے۔ جب کسی کو مثال دینا ہوتی تو وہ آپ ہی کی مثال دیتا تھا، اور حضرت شعیب علیہ السلام نے دعوت حق کے سلسلے میں اپنی قوم کے بڑے لوگوں کو بلا کر فرمایا کہ مشرکانہ امور سے توبہ کر لیں اور ایک اللہ کی عبادت کریں۔ آپ نے جب اپنی قوم سے فرمایا کہ ایک اللہ کی عبادت کریں تو انہوں نے اس بات کا بہت برا منایا، کیونکہ ایک اللہ کی عبادت جو ہے وہ اس بات سے منکر تھے، وہ اللہ کو نہیں مانتے تھے اور درخت کی پوجا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے بہت کچھ ایسا رکھ رکھا تھا کہ جس کی وہ پوجا کرتے تھے۔ اور ایک اللہ کی عبادت کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں سب ایک جیسے ہیں، وہاں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے، جبکہ بت پرستی میں اس کی اجارہ داری ہوتی ہے جس کا بت ہوتا ہے، کیونکہ لوگ اس بندے کو عزت دیتے ہیں جس کے بت کی وہ پوجا کرتے ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کی ترغیب کے بعد فرمایا، اے میری قوم، ناپ تول میں راست بازی اختیار کرو۔ اہل مدین بہت زرخیز زمینوں کے مالک تھے۔ جب وہاں پر دور دراز سے قافلے، اجناس، پھل اور سبزیاں خریدنے آتے تو یہ لوگ پورے دام وصول کرتے مگر مقدار میں کمی کر دیتے تھے۔ آپ کی قوم کپڑے کی صنعت میں بھی بہت ماہر تھی، لیکن جہاں پر بھی وہ ہیرا پھیری سے باز نہیں آتے تھے، کیونکہ یہ سب چیزیں ان کی عادتوں میں شامل تھی اور وہ اپنی عادت سے مجبور تھے۔ جب لوگ ان سے مختلف مصنوعات خرید کر اپنے علاقوں میں واپس جاتے تو پریشان ہو جاتے، اس لیے کہ خریدی ہوئی اشیاء ناپ اور وزن میں کم ہوتی۔ جب دوبارہ ان لوگوں سے شکایت کرنے آتے تو یہ لوگ صاف مکر جاتے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر جہنم کا ایک دروازہ کھول دیا اور وہ سارے جل کر راکھ ہو گئے، اور ان کو شدید زلزلے کی پکڑ میں بھی وہ آ گئے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت پر قائم رکھے اور تعلیمات محمدیہ پر عمل پیرا ہو کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو تک ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔